क़याम पाकिस्तान से पहले अगर लैया के अदबी दौर का जायजा लिया जाए तो भारत में मुकीम महाअदीब और लिखारी महेंद्र प्रताप जैसे लोगों ने थल के इस बेआबोगया खित्ते में जन्म लिया और आसमान अदब व इल्म पर रोशन सितारा बनकर चमके। आजादी के बाद भी लैया रेगजार थल इल्म अदब का गहवारा रहा। 19वीं सदी के 60वें अशरे में अगर लैया की अदबी तारीख का जायजा लिया जाए तो नसीम लैया, डॉक्टर ख्याल अमरोहवी, नजीर चौधरी, गाफिल करनाली और अरमान उस्मानी आसमान शेर व अदब के वो माहे ताबा हैं जिनकी रोशनी से न सिर्फ लैया रेगजार थल बल्कि पूरे पाकिस्तान और अगर ये कहा जाए कि पूरी उर्दू दुनिया को मुनव्वर किया तो शायद गलत ना होगा। लैया अदब के इन सुर्खिलों में डॉक्टर ख्याल अमरोहवी एक बड़ा नाम है। डॉक्टर ख्याल अमरोही अपने अहद के एक बड़े इंसान और कादिरुल कलाम शायर थे। सुबह पाकिस्तान लैया की रिपोर्टर सिद्रा हसन ने लैया अदब का माह ताबा डॉक्टर ख्याल अमरोही के उन्वान से एक खुसूसी रिपोर्ट तैयार की है। आइए सुनते हैं सिद्रा हसन की खुसूसी रिपोर्ट। हैदराबाद दक्कन बहार से तुलू होने वाले आफ्ताब इल्म अदब अपनी सोच, फिक्र और इनकलाबी नजरिया से लैया के रेगिस्तानों को मुनव्वर करने वाले डॉक्टर ख्याल अमरोही 1966 में लैया आए। डॉक्टर ख्याल अमरोही 1930 में जिला हैदराबाद दक्कन में पैदा हुए। वहीं की जामियात से BA, MA और उलूमुल सुन्ना और शर्किया से फारिग तहसील हुए। पाकिस्तान आने के बाद लाहौर में डॉक्टर रूहुल ऐन यज़्दक से कस्बे फैज़ किया और मुख्तलिफ तहरीकों से वाबस्ता रहे। 1964 में बेरोजगारी के खिलाफ एहतजाजी हड़ताल के बाद आपको लेक्चरशिप मिली और इस तरह शकरगढ़, मुल्तान और लैया कॉलेजेस में 5 साल तक फारसी के उस्ताद की हैसियत से खिदमत अंजाम दी। 1969 में RCD के तहत आला तालीम के लिए ईरान चले गए और 1976 में तेहरान यूनिवर्सिटी से मस्तक और मज़दकियत के मौजू पर मकाला मुकम्मल किया और PhD की डिग्री हासिल की। पाकिस्तान वापसी पर कुछ अरसा बेरोजगारी में गुजरा। इसी जमाने में NDVP के तहत बतौर लेक्चरर भी काम किया। बाद पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन से मुंतखब होकर महकमा तालीम पंजाब में सिर्फ 11 साल खिदमत अंजाम देने के बाद रिटायर्ड हो गए। डॉक्टर ख्याल जिंदगी भर रिजायत का पैगाम देते रहे। इनके यहाँ हुज़्न मलाल और कुनूतियत कहीं नजर नहीं आती। वो अपने कलाम में हमेशा ये उम्मीद दिलाते नजर आते हैं कि इंसानियत और इंसान एक दिन जबरो इस्तबदाद के बंधनों से जरूर आजाद होंगे। एक दिन सब बंदिशों को तोड़कर निकलेंगे हम, जब्र का संगीन पंजा मोड़ कर निकलेंगे हम। आतिफे सुबह तरब की दावते यलगार पर शब गजीदा बुदकदों को खोड़ कर निकलेंगे हम। डॉक्टर ख्याल की अजमत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि असर हाजिर के तकरीबन अक्सर शायर और अहले कलम ने इन्हें और इनकी इल्मी और अदबी खिदमात को शानदार अल्फाज में खिराज तहसीन पेश किया है। ज़हीर काश्मीरी ने कहा, ख्याल साहब की शायरी आम तौर पर इल्म फिक्र और मंतक की शायरी है जिसे वो एहसास और जज्बात से मज़य्यन करके कारी के दिल को लूट लेते हैं। प्रोफेसर जाफर बलोच का कहना है कि ख्याल अमरोही अपने ख्यालात और अफकार के मजमूई तासुर के लिहाज से इनकलाब पसंद शायर हैं। जिंदगी के जमूद और यकरुखेपन से इन्हें शदीद नफरत है। डॉक्टर अनवर सदीद के मुताबिक डॉक्टर ख्याल अमरोही का शुमार इन कादिरुल कलाम शोरा में होता है जो जज्बे का इत्मीनान अपने दिल के समंदर में ही महसूस नहीं करते बल्कि इनका मद्दोजज़र कारी के दिल में भी उतारने का सलीका जानते हैं। डॉक्टर ख्याल के फिक्र, सोच, नजरिए और कलाम बारे जब हमने आज के मुमताज दानिश्वर राना एजाज महमूद से पूछा तो इनका कहना था, डॉक्टर साहब का जो इल्मी रतबा है, डॉक्टर साहब का जो फलसफियाना मकाम है जनूबी एशिया के अदब में, जनूबी एशिया के फिक्र में, तनकीद में, शायरी में, वो एक वसी मौजू है और एक मुख्तसर गुफ्तगू में डॉक्टर साहब की शख्सियत का अहाता नहीं किया जा सकता। दूसरी बात यह है कि डॉक्टर साहब सिर्फ फिलोसफर नहीं है बल्कि मार्क्सी दानश्वर है। कि डॉक्टर साहब ये समझते हैं कि ये जो कायनात है, ये जो माशरा है, ये जो माशरत है, ये जो अदब है, ये जो शायरी है, ये मादे की जो फिक्र की जो मादी ताबीर है जिसको हम मटीरियल डायलेक्टिसिज्म कहते हैं और जो मादी जदलियात है, डॉक्टर साहब समझते हैं कि उसके तारुफ से चीजें जो हैं वो एक नई शक्ल इख्तियार करती हैं और जब तक आप मादे को नहीं समझेंगे तो जो समाज में तब्दीली के अमल को या पैदावार में जो तब्दीली का अमल है जब तक आप उसे नहीं समझते तो ये तब्दीली नहीं होती। ये पेचीदा इल्मी और फिक्री बहस है। इसीलिए डॉक्टर साहब ने अपने पूरे फिक्र की जो सरमाया है वो ये समझते हैं कि जब तक ये जो वसाइल की तकसीम नहीं होती मुनसिफाना,
عادلانہ تقسیم نہیں ہوتی، کوئی معاشرتی تبدیلی اس سے ممکن نہیں ہے. یہ ڈاکٹر صاحب کی فکر ہے. پھر ڈاکٹر صاحب جو ہے ان کا جو کام ہے، ان کی جو ڈاکٹریٹ ہے وہ زرتشت کے اوپر ہے. ٹھیک ہے جی، انہوں نے اس کے اوپر ان کا جو ان کا ڈاکٹریٹ کا تھیسس ہے اس کے اوپر ہے. تیسری بات یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے اپنی پوری زندگی، اپنا پورا رہن سہن، اپنی زندگی کا جو ان کا ڈھنگ تھا، جو انہوں نے جس طرح سے زندگی گزاری، وہ اگر بورجوا سے نفرت کرتے تھے اور وہ سمجھتے تھے کہ یہ جو انقلاب آنا چاہیے، مزدوروں کا انقلاب آنا چاہیے، پرولتاریہ کا انقلاب آنا چاہیے، تو ڈاکٹر صاحب کی آپ زندگی کو دیکھیں کہ ڈاکٹر صاحب ہندوستان کے خاندان سادات امروہہ سے تعلق رکھتے تھے. ان کی فیملی میں ان کے جو فرسٹ کزن ہیں ان میں اتنے بڑے نام ہیں، رئیس امروہی ہیں، کمال امروہی ہیں، جون ایلیا ہیں، صادقین ہیں. یہ اتنے بڑے نام ہیں بر صغیر پاک و ہند کی فکر میں، شاعری میں، مصوری میں. ڈاکٹر صاحب اس کنبے سے تعلق رکھتے تھے، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے اپنی پوری زندگی لیا میں 5 مرلہ جو اسکیم ہے اس میں انہوں نے گزاری. تو ان کی فکر میں اور ان کی ذات میں اور ان کے رہن سہن میں اور زندگی کے چلن میں کوئی تضاد دکھائی نہیں دیتا. پہلی بات تو یہ ہے کہ جس چیز پہ وہ یقین کرتے تھے اسی طرح سے انہوں نے زندگی گزاری. دوسری بات کہ ڈاکٹر صاحب نے لیا میں، اور جس کو آج ہم یہ جنوبی پنجاب کہتے ہیں، اس میں ڈاکٹر صاحب کے وسیع اثرات دیکھے جا سکتے ہیں. آج یہاں اگر ترقی پسندی کی بات ہے، آج اگر یہاں جدید فکر کی بات ہے، آج یہاں اگر آپ کو لوگوں میں ڈائلاگ دکھائی دیتا ہے، تو یہ جو دبستان خیال ہے اس کا ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے دبستان خیال کا. اور اس دبستان خیال نے کوئی 50 سال 60 سال لیا کی جو تاریخ ہے اور یہ جنوبی پنجاب کی تاریخ ہے، اس سے بڑے بڑے قداور نام جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب کے شاگرد ہیں اور لوگوں نے ڈاکٹر صاحب سے فیض پایا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے بہت شاعری میں ان کا بہت کام ہے، ڈاکٹر صاحب کا تنقید میں بہت کام ہے، ڈاکٹر صاحب کا فلسفے میں بہت کام ہے، اور آخر میں ڈاکٹر صاحب نے ایک ڈکشنری مرتب کی، ڈکشنری آف فلسفی کا انہوں نے اردو میں ترجمہ کیا جو چھاپا اسلام آباد میں اکادمی ادبیات میں. شاید یہ ڈاکٹر صاحب کا بہت بڑا کارنامہ ہے. میں نے اکثر یہ بات کہی ہے کہ آج ہم جس عہد میں جی رہے ہیں، آج ہمارا یہ جو عہد ہے یہ عہد خیال میں ہم جی رہے ہیں. اور ڈاکٹر صاحب نے جو کہا تھا کہ انسان سے محبت کی سزا اتنی کڑی ہے، نفرت کے تماچے میرے رخسار تک آئے. تو ساری زندگی انہوں نے انسان سے پیار کیا ڈاکٹر صاحب نے، اور ان کا جو کام ہے اور ان کی جو روایت ہے ڈاکٹر صاحب کی، میرا بطور ایک طالب علم کے یہ یقین ہے کہ ڈاکٹر صاحب کی فکر جس طرح سے آنے والے زمانے ہیں، ڈاکٹر صاحب ان کی فکر زندہ رہے گی، ان کی فکر کا ارتقاء ہوگا، اور ان کا جو فن ہے اور ان کی جو تعلیمات ہیں وہ وقت کے ساتھ ساتھ ان کا دائرہ بھی پھیلے گا، اس کا فیضان بھی پھیلے گا. بطور زندگی کے ڈاکٹر صاحب بہت ہنسمکھ تھے، ان سے بہت نیاز مندی رہی. فقیر آدمی تھے، بڑے آپ سمجھے کہ انہوں نے کبھی دولت کی، کبھی انہوں نے یہ وسائل کے پیچھے نہیں گئے. وہ بہت اچھی زندگی گزار سکتے تھے، وہ بہت اچھے مناصب پہ جا سکتے تھے، لیکن انہوں نے کبھی کسی چیز کی سوائے علم پھیلانے کے، سوائے فکر پھیلانے کے، سوائے انسان دوستی کے، ڈاکٹر صاحب نے جو ان کا فیضان ہے وہ انہوں نے جہاں اپنی ذات کی قربانی دی، یہاں پر آ کے رہے. میں سمجھتا ہوں کہ لیا کی دھرتی ہمیشہ ڈاکٹر صاحب کی مقروض رہے گی، اور وہ یہی آسودہ خاک ہیں. اور یہ ہمارے اس دھرتی کے لیے بہت بڑا اعزاز ہے کہ ڈاکٹر صاحب ہم ایک ایسی دھرتی کے باسی ہیں جس میں ڈاکٹر خیال آسودہ خاک ہے. ڈاکٹر خیال کی تصانیف میں مقتل جاں، گنبد بدر، لمحوں کی آنچ، عصر بے چہرہ، قوانین سحر اور نئے افق اور نئی کرنیں قابل ذکر ہیں. ڈاکٹر خیال امروہی زندگی کے آخری سالوں میں ایک عظیم علمی پروجیکٹ پر کام کر رہے تھے. یہ پروجیکٹ معروف لغت نویس فروز نتھال کی ڈکشنری آف فلسفی کا اردو ترجمہ تھا، جسے مرحوم ڈاکٹر خیال لغات فلسفہ کے نام سے مرتب کر کے اس عظیم کام کو شائع کرنا چاہتے تھے. مگر لگتا ہے کہ اب ماضی کی طرح علم و ادب کا یہ چاند بھی ہمیشہ کی طرح گہنا جائے گا. وہ اس لیے کہ ہمیں اہل علم یاد ہی نہیں رہتے، ہم ان کو بھول جانے کے عادی ہیں، اور یہی قومی المیہ ہے ہمارا. شاید اس لیے تو ڈاکٹر خیال نے کہا تھا، دیوار کی ہر اینٹ پہ لکھا ہے میرا نام، دیوار کی ہر اینٹ پہ لکھا ہے میرا نام، تعمیر مگر آپ سے منسوب ہوئی ہے. صبح پاکستان لگیا سوشل میڈیا لوکل نیوز بلیٹن کے لیے سدرا حسن.